कुछ सवाल करेंगे, इंशाल्लाह जो भी सही जवाब देगा उसको फौरन चॉकलेट इनाम दिया जाएगा। अगर आपको इस तरीके की वीडियो अच्छी लगती है तो अल्हम्दुलिल्लाह लिखे, वीडियो को भी लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करने की कोशिश करें, और आपके दोस्त अहबाब में, रिश्तेदारों में वीडियो को शेयर करने की कोशिश करें। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। शुरू करते हैं। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इधर कौन बैठे वाले? जोया बिनते हारून। ठीक है, जोया बिनते हारून से सवाल है कि अल्लाह पाक ने 1.25 लाख नबियों को भेजे। कितने? दुनिया में कितने नबी आए? 1.25 लाख नबी आए दुनिया में। जब जब लोगों को जरूरत होती थी दीन की तालीम की और अल्लाह की यानी तरफ बुलाने की, लोग जब गुमराह हो जाते थे तो अल्लाह पाक क्या करते थे? नबी को भेजते थे। तो जोया बिनते हारून से सवाल है कि अल्लाह पाक ने दुनिया में सबसे पहले किस नबी को भेजा, फिर उस नबी के जरिए से उम्मत बढ़ती गई, दुनिया में लोग बढ़ते गए। तो सबसे पहले नबी का क्या नाम है आपको बताना है। हाँ, मुकम्मल जवाब देने का। अल्लाह पाक ने सबसे पहले दुनिया में हजरत आदम अलैहिस्सलाम को भेजा। माशाल्लाह। अल्लाह पाक ने सबसे पहले दुनिया में कौन से नबी भेजे? आदम अलैहिस्सलाम को भेजे। इनका जवाब बिल्कुल सही है, लिहाजा इनको चॉकलेट इनाम में दिया जाता है। ठीक है, अल्लाह पाक इनके इल्म में बरकत अता फरमाए। ठीक है, अब दूसरा सवाल है, जैसे कि अल्लाह पाक ने आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजे, ठीक है, तो उनकी एक बीवी थी। जब अल्लाह पाक ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में बनाया, जन्नत में बनाया, तो आदम अलैहिस्सलाम घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, खा रहे हैं, मजे कर रहे हैं, लेकिन दिल नहीं लग रहा, फिर भी दिल नहीं लग रहा। तो अल्लाह पाक ने उनकी बीवी बनाई। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने एक बीवी अता फरमाई। तो आदम अलैहिस्सलाम की बीवी का क्या नाम है? ये सवाल है। उनके बाजू में जो बैठे वाले शिफा बिनते मोहसिन है ना? नहीं, शिफा, तुम्हारा अबू नाम क्या है? वाहिद। शिफा बिनते वाहिद, इनसे सवाल है कि आदम अलैहिस्सलाम की बीवी का क्या नाम था। मुकम्मल जवाब देने। बिस्मिल्लाह। आदम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बीवी का नाम हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम। माशाल्लाह, घबराते लेकिन शिफा बिनते वाहिद ने सही जवाब दिए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की बीवी का क्या नाम था? हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम। ठीक है, इनको भी एक चॉकलेट इनाम दिया जाता है। अल्लाह पाक इनके भी इल्म में बरकत अता फरमाए। अब तीसरे नंबर पर है जिक्रा। अब्बू का नाम तुम्हारे? जिक्रा बिनते अजीम। इनसे सवाल है कि भी दुनिया चल रही है, लेकिन एक वक्त आएगा कि अल्लाह पाक क्या करेंगे? दुनिया को तहस नहस कर देंगे, चांद सूरज बेनूर हो जाएंगे, सब खत्म हो जाएगा। तो उस दिन क्या होगा मालूम क्या? अभी सूरज रोजाना कहाँ से तुलू होता? बोलो, मशरिक से, यानी इधर से होता। लेकिन क़यामत के दिन सूरज मशरिक से तुलू नहीं होगा, कहीं और से तुलू होगा। तो वो कहाँ से तुलू होगा वो जिक्रा को बताना है। क़यामत के दिन सूरज इस तरह कहाँ से तुलू होगा? मगरिब से। घबरा रहे क्यों इतना? हाँ, घबरा रहे हो? घबराने का नहीं बेटा, कॉन्फिडेंस के साथ जवाब देने का। तुमने सही जवाब दिया, माशाल्लाह। रोजाना इनको एक चॉकलेट दिया जाता है, थर मत करो, माशाल्लाह। अल्लाह पाक इनके इल्म में बरकत अता करे, उम्र में भी बरकत अता करे। रोजाना सूरज कहाँ से तुलू होता? मशरिक से। लेकिन जब क़यामत आने वाली होगी कहाँ से तुलू होगा? मगरिब से। जहाँ पर सूरज डूबता है वो कौन सी जगह है? वो मगरिब है। ठीक है, जिक्रा ने भी सही जवाब दिया, माशाल्लाह। अब इनके बाद सवाल है नंबर 4 पे, सालिहा बिनते उस्मान। इस बच्ची से सवाल है कि क़यामत से पहले एक नबी आने वाले हैं उम्मती बनकर, जो दज्जाल जो आने वाला है ना, उसको खत्म करेंगे वो। क़यामत से पहले एक नबी आने वाले हैं जो दज्जाल को खत्म करेंगे। तो वो नबी उम्मती बनकर आएंगे, उस नबी का नाम बताना है। मुकम्मल जवाब देने का। क़यामत से पहले जो नबी आने वाले उनका नाम ये होगा, इस तरह से। सालिहा बिनते उस्मान। आराम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। माशाल्लाह, खाली तुमने नाम बोले, पूरा बोलो। क़यामत से पहले, क़यामत से पहले जो नबी आएंगे उनका नाम
عیسیٰ علیہ السلام رہے گا. اس طرح سے جواب دینے کا, اس کو بھی سوال کریں گے. ماشاءاللہ صالحہ نے بھی صحیح جواب دیے ہیں. قیامت سے پہلے کون سے نبی آنے والے ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام آنے والے ہیں امتی بن کر, اور وہ دجال جو آنے والا ہے اس کو کیا کر دیں گے؟ ختم کر دیں گے. تو آپ کو بھی ایک چاکلیٹ ہمارے طرف سے. آمین آمین, جزاک اللہ خیر. اب ان کے بعد ہے نمبر 5 پر, کیا نام ہے بیٹا؟ ماہر جی. آپ سے سوال ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو 4 بیٹیاں تھی, اس میں سے آپ کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی کا نام بتانا ہے. جواب خالی نام نہیں بولنے کا بلکہ مکمل جواب دینے کا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی کا نام یہ تھا, اس طرح سے, ٹھیک ہے؟ الرحمن الرحیم. ہمارے نبی کی سب سے چھوٹی بیٹی کا نام تھا حضرت فاطمہ. حضرت فاطمہ صحیح جواب ہے؟ ہاں. ماشاءاللہ صحیح جواب ہے ان کا. صحیح جواب ہے تو یس لکھو, اگر غلط جواب ہے تو نو لکھو, ٹھیک ہے؟ صحیح جواب ہے کیا؟ ماشاءاللہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی کا نام کیا تھا؟ حضرت فاطمہ. ان کو بھی ایک چاکلیٹ انعام دیا جاتا ہے. ماشاءاللہ, اللہ پاک برکت عطا فرمائے. اب ان کے بعد ہے نمبر 6 پر مہرین. ان سے سوال ہے جس طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی بیٹی کا نام کیا تھا؟ حضرت فاطمہ. تو حضرت فاطمہ کے 2 بیٹے تھے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے, ٹھیک ہے؟ بہت مشہور ہے وہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 نواسے جو بہت مشہور ہے, ان کے نام آپ کو بتانا ہے. ہمارے نبی کے 2 نواسے. حسین ہاتھ پکڑو, اس میں پکڑو, حسین, بسم اللہ, حسین حسین. ہاں, کیا نام ہے؟ حضرت حسن اور حضرت حسین. شباش, صحیح جواب ہے ان کا بھی. ماشاءاللہ, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سب سے چھوٹی بیٹی تھی حضرت فاطمہ, ان کے جو 2 بیٹے تھے حضرت حسن اور حضرت حسین. ماشاءاللہ, ان کو بھی چاکلیٹ انعام میں ہے. اللہ پاک ان کے علم میں برکت عطا فرمائے, ٹھیک ہے؟ ان کے بعد نمبر 7 پر ہے شفا بنت محسن. ان سے سوال ہے کہ جو 1.25 لاکھ نبیوں کو اللہ پاک نے بھیجے, کسی کو کچھ معجزہ دیے, لیکن ایک نبی ایسے گزرے والے ہیں جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کرے. جنہوں نے کیا کرے؟ پوری دنیا پر حکومت, بادشاہت کرے. پوری دنیا پر کیا کرے؟ حکومت اور بادشاہت کرے. تو وہ کون سے نبی ہے وہ آپ کو بتانا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پورے دنیا کی حکومت جس نبی نے کرے تھے ان کا نام حضرت سلیمان علیہ السلام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اس طرح سے جواب دینے کا. پوری دنیا پر جس نبی نے حکومت کرے ان کا کیا نام تھا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام. ماشاءاللہ, یہ آپ کو چاکلیٹ انعام ہمارے طرف سے. بہت پیسے جا رہے بابا, ٹھیک ہے؟ اللہ پاک ان کے علم میں, عمل میں, عمر میں برکت عطا فرمائے, ٹھیک ہے؟ کتنے ہو گئے؟ 7 ہو گئے. 8 نمبر اقرا سے سوال ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبوت دی گئی تو کتنے سال کی عمر میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت دی گئی؟ مکمل جواب دینے کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے نبی کو جو نبوت دی گئی وہ کتنے سال میں؟ 40 سال میں دی گئی. ماشاءاللہ, صحیح جواب ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنے سال کی عمر میں نبوت دی گئی؟ 40 سال کی عمر میں نبوت دی گئی. ماشاءاللہ, یہ آپ کو بھی چاکلیٹ انعام ہے, ٹھیک ہے؟ یہاں نہیں کھانے کا, باہر جا کے کھانے کا بعد میں, ٹھیک ہے؟ اب اشفیہ سے سوال ہے, 9 نمبر پر ہے یہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی تھی, تو اس میں آپ کو 2 سوال ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سواری پر معراج کی تھی اس سواری کا نام کیا ہے؟ اور دوسرا, ہمارے نبی کو معراج میں سب سے بڑی چیز دی گئی تھی, تحفہ دیا گیا تھا, وہ کیا تھا؟ یہ 2 سوال ہے آپ کو, ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر جا رہے تھے تو ان کو ایک سواری دی گئی تھی اور سواری کا نام براق تھا. ماشاءاللہ, براق. کیا تھا؟ براق. اور جو معراج میں جو چیز دی گئی ہمارے نبی کو, تحفہ کیا تھا وہ؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تحفہ دیا گیا وہ 5 وقت کی نماز ہے. ماشاءاللہ, ویری گڈ. ماشاءاللہ, ویری نائس, ویری گڈ, بہت اچھا. ماشاءاللہ, دونوں سوال آپ نے صحیح دی, اس لیے آپ کو 2 چاکلیٹ انعام. ماشاءاللہ, آمین آمین. اب آخری میں بچی ہے 10 نمبر پر ثنا. کیا نام ہے ان کا؟ ثنا بنت یونس. ان سے سوال ہے نماز کے اسٹارٹ میں تمہارا نام کیا ہے؟ ثنا. تو آپ سے سوال ہے کہ نماز کے اسٹارٹ میں جو اللہ اکبر بولنے کے بعد سب سے پہلے پڑھتے کیا بولتے اس کو؟ ثنا. تمہارا نام کیا ہے؟ ثنا. تو تم بھی سناؤ ثنا. ثنا سناؤ, چلو. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
सना सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। शाबाश। क्या है? सना सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। माशाल्लाह, आपको भी एक चॉकलेट इनाम दिया जाता, लेकिन नमाज में नहीं खाने का, नमाज के बाद खाने का। नहीं तो नमाज में सना पढ़ते पढ़ते सना खा डालेंगे चॉकलेट, ऐसा नहीं करने का, ठीक है। माशाल्लाह, इन छोटे छोटे बच्चों से हमने इस्लामिक सवालात किए हैं और बच्चों ने भी माशाल्लाह अच्छे से जवाब देने की कोशिश की है। अल्लाह पाक इनके इल्म में, अमल में, उम्र में बरकत अता फरमाए। अगर आपको इस तरह की वीडियो अच्छी लगती है तो इंशाल्लाह आप क्या कीजिए, कमेंट में अल्हम्दुलिल्लाह लिखिए। इसी तरह वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और आपके दोस्त अहबाब में शेयर करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह पाक हमारी इन टूटी फूटी खिदमत को कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि